बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन। क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? हम लोग गांव आए हुए थे कल के ईद के लिए अम्मी के घर। तो सुबह उठे हैं बल्कि शायद काफ़ी टाइम हो गया है। तो यहाँ हमेशा की तरह सफाइयाँ शुरू हुई हैं, जो कि मेरे अम्मी को हर वक्त ये होता है कि सफाई नहीं करते हैं सारे। तो यहाँ सफाइयाँ हो रही हैं सुबह सुबह। तो मैं भी जाने लगी थी हवेली, डेरा जिसे बोलते हैं, हमारे तो डेरा ही बोलते हैं गांव में। तो जहाँ कुर्बानी के जानवर लाए थे, तो मैंने कहा मैं देख के आती हूँ, क्योंकि रात को बुजी ने लाए थे तो वो देखे नहीं थे। तो मैंने कहा चले हम सुबह देखेंगे। तो ये हमारी मुलाजमा की बेटी है माशाल्लाह। तो अभी हम, वो कहती है कि हमने दूसरी साइड पे बांधे हैं जहाँ छाँव है और हवा भी है। यहाँ तो गर्मी थी तो वहाँ बांध दिए। मैंने कहा चलो वहाँ देख आती हूँ। तो ये भी हमारा घर है, बड़े भाई ने भी बनाया है, ये हमारी जगह थी। तो वो भी मैं इंशाल्लाह आपको विज़िट करवाऊंगी, क्योंकि अभी उसका काम काफ़ी पड़ा हुआ है, क्योंकि उसमें भी इसकी सेटिंग नहीं हुई है। तो ये भी मैं देखने आई थी बकरे हमारे, जो माशाल्लाह से हमने लिए थे, रात को लिए थे लेकिन नहीं देख पाए थे, क्योंकि मैंने कहा चलो सुबह जाऊंगी। सुबह आते आते भी काफ़ी टाइम हो गया। तो अभी फिर मैंने कहा चलो मैं देख आती हूँ। तो अभी हम जा रही हूँ मैं घर वापस। तो अभी तक यहाँ सफाइयाँ चल रही हैं, और साथ दोपहर के खाने की तैयारी भी शुरू हो गई है। तो ये थोड़ी जल्दी इसलिए हो गई थी कि हम लोगों ने जाना था ईद की शॉपिंग के लिए, और बच्चों की शॉपिंग करनी थी ईद की, और हमने कुछ भी नहीं लिया था और सिर्फ 3 दिन रह गए थे ईद को। तो हमने कहा चले हम ले आते हैं। तो 2 दिन रह गए थे शायद। तो हमने कहा चले हम ले आते हैं, क्योंकि मैंने आना था, हम लोग ईद पे रात को ही पहुंचे हैं ना, ईद पे आना था। तो हम इकट्ठे जाते हैं, भाभी और मैं, बच्चों की शॉपिंग के लिए, ईद की हो या कुछ भी चीज़ हो तो हम लोग इकट्ठे ही जाते हैं ना। तो ऊपर से गर्मी बहुत ज़्यादा थी, मैं भी नहीं आई थी। मैंने कहा इतनी गर्मी में कौन कहाँ क्या करे जाके। तो फिर ज़ाहिर है ईद को दिन इतने नहीं रहे थे। तो कल हम लोग पहुँचे हैं रात को। तो अभी फिर हम लोग निकले थे, सेकंड टाइम हो गया था जाते हुए। तो इतनी गर्मी में तो बच्चों के साथ जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अकेले तो अकेले बात तो होती है, अकेले भी नहीं जाया जाता, तो बच्चों के साथ तो फिर काफ़ी मुश्किल। खास करके माओं को ज़्यादा मुश्किल होती है, क्योंकि बच्चों को जब गर्मी लगती है ना, तो वो ये नहीं कहते हैं कि हमें गर्मी लग रही है, वो उल्टा हम पे बेजार होते हैं कि इस गर्मी का कोई हल निकाले। तो हमें खुद लग रही होती है, ये नहीं सोचते हैं कि उनको भी लग रही है। लेकिन बच्चे हैं ना, बच्चे फिर अपनी करते हैं। तो अल्लाह का नाम लेके निकल गए कि चलो अल्लाह करे कि जल्दी जल्दी कुछ चीज़ें मिल जाएं, तो हम लोग लेके वापस आ जाएं, क्योंकि बाहर तो कोई हाल नहीं था मौसम का। तो अभी फिर ये हमारे गाँव का ना बाहर का व्यू है। तो ये बाहर का व्यू गाँव का इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि बहुत सी ऐसी मेरी बहनें हैं या लड़कियां हैं जिनकी शादी हुई होती है, या उनका जो महका होता है, बेशक वो सिटी हो या वो विलेज हो या कोई भी एरिया हो, तो उनको उस जगह से बड़ी मोहब्बत होती है। तो मुझे भी अपने गाँव से बहुत है, तो मैंने कहा मैं आपको दिखाती हूँ। तो व्यू, मेरा गाँव भी बहुत खूबसूरत है। तो ये मैं आपको दिखा रही थी। रास्ते में हम लोग गुजरे थे कब्रिस्तान से। तो मुझे ये वो जगह है जहाँ से हमेशा बहुत डर लगता है, स्पेशली मुझे ना खौफ आता है बहुत ज़्यादा। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं डरना चाहिए, ये हमारा आखिरी ठिकाना है, लेकिन मुझे तो बहुत डर लगता है। तो अल्लाह माफ़ करे मैंने कैसी बातें बीच में शुरू कर दी है। मैं हमेशा उस जगह से गुजरती हूँ तो मुझे हमेशा ही वहाँ से डर लगता है, और मेरा ध्यान पहले उधर ही जाता है। और जितनी देर तक हमारी गाड़ी या कोई भी चीज़ गुजरती है, हम वहाँ से गुजरते हैं, मेरा ध्यान उधर ही होता है। अभी भी मैंने वैसे ही कैमरा उधर कर लिया था। तो अभी हम, ये हमारे गांव का रास्ता है, यहाँ से हमारे गांव की एंट्री होती है इस रोड से। तो हम लोग इस तरफ से हमारा गांव आता है। तो अभी हम लोग जा रहे थे, ये भाई ने शायद रॉन्ग साइड पे डाल ली है गाड़ी, तो अल्लाह पाक माफ़ ही करे। तो अभी शायद सीधे हो गए हैं। तो वो हम लोग जा रहे थे, हमें किसी ने बताया था कि यहाँ एक मॉल पड़ा है, तो आप वहाँ जाएं, वहाँ आपको बच्चों की सारी चीज़ें जो है ना वो मिल जाएंगी, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टाइम भी शार्ट था, तो बच्चों को लेकर निकले थे, ऊपर से गर्मी भी थी। तो हमने कहा चले हम विज़िट कर लेते हैं। फ़र्स्ट टाइम हम लोग ने जाना था वहाँ, तो पता तो था नहीं कि वहाँ क्या है क्या नहीं। नाम सुना था और गुज़रते गुज़रते इस रोड से देखा भी था। तो हमने कहा चले वहाँ अगर हमें सब कुछ मिल जाता है तो हम लोग देख लेते हैं, वहीं से मिल जाए, जगह जगह जाने की तो ज़रूरत नहीं पड़ती। तो रास्ते में हमने पेट्रोल डलवाना था,
گاڑی میں، تو مجھے یہ خیال آیا تھا کہ یہ وہ پٹرول پمپ تھا. میں لگی بھی تھی امی سے بھی یہاں نا، کہ جہاں اتنا رش ہوتا تھا کہ باری نہیں آتی تھی. اور اب دیکھیں کیسے ویران ہے ایک قسم کا نا، یہاں کوئی بھی اتنا رش نہیں ہے. اور جو لوگ یہاں مزدوری کر رہے ہیں یا وہ جو کام کر رہے ہیں ان کا بھی کوئی حال نہیں ہے گرمی سے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سب کی حال پہ رحم فرمائے. پہلی تو دعا یہ ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو ہم لوگ تو دعا کر سکتے ہیں قبول، تو پھر وہ پاک ذات نے کرنی ہے. تو یہاں سے ہم نکلے تھے اس مال کے لیے جہاں ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہاں جائیں، اور دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہمیں کوئی چیزیں اچھی سے مل جاتی ہیں وہاں تو ہم لے آتے ہیں. تو ہم لوگ گئے ہیں وہاں. بچے بہت زیادہ خوش تھے، ہم تو چلو ہوں گی. تو بچوں کی چیزیں لینی تھی تو وہ بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کہ نئی جگہ پہ جا رہے ہیں ہم، پتہ نہیں اس نئی جگہ پہ ایسی کیا چیز ہے جو ہم لوگوں نے لینی ہے یا ہم نے دیکھنی ہے. تو جہاں بھی جائیں گے بچوں کو زیادہ ہوتا ہے، ان کو گرمی لگے سردی لگی ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو بس جانا ہے. اور وہ جب کوئی بتایا جائے کہ ہم کسی نئی جگہ پہ جا رہے ہیں تو پھر تو ان کے منہ دیکھنے والے ہوتے ہیں کہ ہاں بڑی خوشی کی بات ہے. تو یہاں ہم لوگ پہنچے تھے تو ان کے پاس کافی ورائٹی تھی، ہر قسم کی ورائٹی تھی ان کے پاس. ضرورت کی تقریباً ہر چیز تھی ان کے پاس. جینٹس، لیڈیز، بچوں کے، بوائز کے، سب کے کپڑے تھے، گرلز بوائز. ایسیسریز بہت زیادہ تھی ان کے پاس، چھوٹے بچوں کے اسپیشلی ان کے پاس بہت زیادہ کپڑے تھے. لیکن ہمارا کوئی چھوٹا بچہ نہیں تھا. تو میرا یہ ہوتا ہے کہ میں جہاں بھی جاتی ہوں میں چھوٹے بچوں کے کپڑے ضرور دیکھتی ہوں. تو یہ میرا باہر دھیان پڑا تھا تو موسم چینج ہو گیا تھا، کیونکہ میں رستے میں نا امی سے لگی ہوئی تھی کہ مجھے لگ رہا ہے کہ باہر تھوڑا ویدر چینج ہو رہا ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں تمہیں لگ رہا ہے بہت گرمی ہے. تو وہ میں ان کو کہہ رہی تھی، میں نے کہا دیکھا بارش شروع ہو گئی ہے. تو یہ پھر ہم اندر آئی تھی تو یہ دیکھیں بچوں کا جو کام ہے ہمیشہ کی طرح اپنے فیوریٹ ایریا میں جانے کا جہاں ان کے ٹوائز ہوتے ہیں، جہاں ان کی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو وہ ضرورتی سمجھتے ہیں. تو بڑے شوق سے وہاں جاتے ہیں. سب سے پہلے کچھ لینا نہ لینا ہو، کچھ بھی لینے آئے ہو، بس وہ اپنی جگہ پہ ضرور جائیں گے کہ ہمیں لے دو، آپ لوگوں کے کام بعد میں. جیسے ہم لوگ میک اپ دیکھنے جاتے ہیں یا اپنی چیزیں دیکھنے جاتے ہیں یا کپڑے یا کچھ بھی. تو مجھے یہاں بہت زیادہ چیزیں پسند آئی تھی. اسپیشلی مجھے گھر کی ایسیسریز بہت زیادہ پسند آئی تھی، تو جس سے گھر کو آرائش کرنے کے لیے. باقی کپڑے وغیرہ یا وہ ایسی چیزیں مجھے کچھ خاص نہیں لگی تو ہم نے کچھ بھی نہیں لیا، بس تھوڑا سا کچھ لیا اور لے کے نکل آئے. لیکن موڈ اس لیے نہیں آف ہوا کیونکہ ویدر بہت خوبصورت ہو گیا تھا اور بارش بہت زیادہ ہو رہی تھی. وہ تھوڑی سی رک بھی گئی تھی ہمارے نکلتے نکلتے نا. تو موسم جب اچھا ہو جاتا ہے تو پھر موڈ جو ہوتا ہے نا اتنی گرمی میں بعد وہ ویسے ہی اچھا ہو جاتا ہے. تو پھر کوئی افسوس نہیں تھا کہ کچھ لیا یا نہیں لیا، بس ٹھیک ہے لے لیا نا. تو یہ کہ فریش موڈ کے ساتھ ہم لوگ نکلے تھے. اور ہمارا یہ پلان تھا کہ ہم لوگ گول گپے کھانے جائیں، اور امی کہہ رہے تھے کہ نہیں بہت ٹائم ہو گیا ہے اور ابھی آپ لوگ گھر چلو. تو پھر ہم لوگ گھر آئے ہیں. تو پھر انشاءاللہ پلان بنائیں گے شاید کل جائیں ہم لوگ بچوں کی شاپنگ کے لیے. تو انشاءاللہ مل جائیں گے کچھ. تو اللہ پاک خیر کرے. آپ اپنی دعاؤں میں آپ لوگ یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ ولاگ کے ساتھ میں پھر آؤں گی. کچھ اگر غلطی ہو گئی ہے یا کچھ بھی گڑبڑ ہے یا کچھ آپ لوگوں کو پسند نہیں ہے تو میرا تو یہ فرسٹ ایکسپیرینس ہے، تو آپ لوگ پلیز اپریشیٹ کیجیے گا اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اور یہ میری کزن آئی ہوئی تھی، پتہ عید پہ سب اکٹھے ہوتے ہیں تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ آپ بھی ولاگ بنائیں. تو میں نے کہا چلو ہم بھی ٹرائی کر لیتے ہیں. تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی اور بہت سی دعاؤں کے ساتھ. اللہ حافظ. اور بہت اچھے کوشش کروں گی کہ ولاگ لے کے جو میں اپنا گاؤں بھی اسپیشلی آپ کو دکھاؤں گی. تو کیونکہ ہمارا جو گھر ہے وہ گاؤں سے ذرا باہر ہے تو یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی. اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ تعالی. پھر جو ہے وہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.